मसीह यस्सु के कादर जलाली फ़तहमंद अजीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम। बच्चों को प्यार। खुदावंद हवा पा खुदा सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद का जलाली कभी मुबारक और फ़तहमंद हाथ आप सबकी ज़िंदगियों में बढ़ा रहे। इसी तरह आप खुदावंद में बढ़े रहें, खुदावंद में बढ़ते रहें, खुदावंद में तरक्की करते जाएं और खुदावंद के नाम को जलाल देते रहें। खुदावंद के आइन को, कवानीन को, खुदावंद की मर्ज़ी को, खुदावंद की पाक प्रेजेंट्स को अपनी ज़िंदगी अपने घरानों ख़ानदानों के लिए मांगते रहें। खुदावंद उसके वसीले से आपको बरकत देगा। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आज हम देखेंगे खुदावंद यस्सु मसीह जो है वो मेरे और आपके लिए इस दुनिया में आया और क्यों आया। आज दुनिया जो है, बहुत सारे लोग दुनिया के अंदर ऐसे हैं जो आज भी तहकीक कर रहे हैं कि मसीह यस्सु आज दुनिया में क्यों आए हैं और उनका आने का मकसद क्या था। लेकिन हम जानते हैं कि मुख्तलिफ अदवार में भी बहुत सारे नजुमियों ने, बहुत सारे फालगिरों ने बहुत सारी तहकीक की, बहुत सारे लोगों ने जानबीन की, लेकिन उनको कोई समझ ना आई। लेकिन खुदावंद का ये मनसूबा था, खुदावंद की ये मर्जी थी कि एक लड़का तवल्लद हो और सल्तनत उसके कंधे पर हो और उसका नाम अजीब, मशीर, खुदा कादर, अबदियत का बाप और सलामती का शहजादा हो। अब बात यह है कि यह सलामती का शहजादा कहां से सादर होगा। आज भी दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अहले यहूद से तल्लुक़ रखते हैं, वो आज भी इंतजार में है कि मसाया यानी यस्सु मसीह आएगा और आज वो इंतजार कर रहे हैं और हजारों साल हो गए वो इंतजार करते हुए। लेकिन मसीह यस्सु ने कहा सा कि उस घड़ी और उस वक्त को कोई नहीं जानता जब इब्ने आदम आ जाएगा। और हम ये जानते हैं कि मसीह यस्सु का इस दुनिया में दूसरी आमद सानी जो है बहुत करीब है और मसीह यस्सु अपनी दूसरी आमद में बहुत जल्द आने वाले हैं। और हम यही कहते हैं कि जो वक्त खुदा ने आपको दिया है उस वक्त को ज़ाया ना करें और खुदावंद यस्सु मसीह को कबूल करें। और आज भी अहले यहूद के अंदर आज भी अगर कोई ऐसे बेटे बेटियां, नौजवान या ऐसे लोग इंतज़ार कर रहे हैं तो उन्हें मैं यही कहूँगा कि वो इस बात का इकरार कर ले कि मसीह यस्सु आज से 2018 साल पहले आ चुके हैं, जिसकी प्रोफेसी जो है किताब मुकद्दस में मौजूद है। मैं आज आपके लिए एक हवाला पढ़ना चाहता हूँ। इस्तिस्ना की किताब में से आपके लिए यह हवाला पढ़ूंगा और उसके 18वें बाब में से और उसकी 14वीं आयत से मैं आपके लिए तलावत कलाम पाक पढ़ूंगा। लिखा है, क्योंकि वो कौमें जिनका तू वारिस होगा शगुन निकालने वालों और फालगिरों की सुनती हैं, पर तुझको खुदावंद तेरे खुदा ने ऐसा करने ना दिया। खुदावंद तेरा खुदा तेरे लिए तेरे ही दरमियान से यानी तेरे ही भाइयों में से मेरी मानद एक नबी बर्पा करेगा, तुम उसकी सुनना। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, सीखा, समझा, बयान किया जाना और आप सबकी जिंदगियों में खुदा का कलाम कबूल किया जाना बाइस से बरकत हो। मेरे अजीज भाई और बहनें, मैं आपको यह बता रहा था कि खुदा का ये एक मंसूबा था, खुदा अजीम का ये मंसूबा था जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया ताकि हर फर्द बशर जो है वो खुदावंद की मर्जी, खुदावंद की जो सच्चाई है उसको जाने। और ये खुदावंद का अजीज़ो मंसूबा था और खुदा ये चाहता था कि जो कुछ खुदावंद करे वही इस दुनिया में हो। और हम देखते हैं कि कलाम मुकद्दस में कि पैदाइश की किताब से लेकर मलाकी तक और उसके बाद अहद जदीद के अंदर जितनी भी प्रोफेसी है, जो भी काम है वो खुदावंद खुदा ने किया है। और खुदा ने ये मेरे और आपके लिए निजात का काम किया है। खुदावंद चाहता था कि बनी इसराइली कौम से, यहूदा की असल और नस्ल से, यहूदा के बबर से यानी दाऊद की असल और नस्ल से, इसराइल के घराने से एक ऐसा शख्स, एक ऐसा नबी बर्पा होगा जिसकी प्रोफेसी जो है हम यहां देखते हैं। क्योंकि हमें यह पैदाइश ही से मिल जाता है, पैदाइश की किताब में से मिल जाता है कि मसीह यस्सु का आना इस दुनिया में जरूर था। लेकिन खुदावंद का यह मंसूबा था कि खुदा बनी इसराइली कौम में से उस नबी को लाना चाहता था। और वो नबी जो है एक चरवाहा भी गिना गया, वो नबी चरवाहा गिना गया, उसके बाद रसूल गिना गया, मिल्किसेदक काहिन का अबदी बादशाह बना, यहूदा का बबर बना, मोहरों को खोलने वाला और हर एक काम करने वाला, मुर्दों को जिंदा करने वाला, कोड़ियों को पाक साफ करने वाला, बदरूज़दा लोगों को आजाद करने के लिए इस दुनिया में आया, खोए हुओं को ढूंढने, उनको निजात और मुखलसी देने के लिए आया। खुदावंद का यह मंसूबा था कि वो इसराइल के घराने से, वो भटकी हुई कौम से जिसे खुदा चाहता था कि राह रास्त पर लाए। खुदा ने उस बनी इसराइली कौम से वादे किए, खुदा ने उस बनी इसराइल से जो वादे किए उनको पूरा भी किया और खुदा बनी इसराइल के साथ साथ चलता रहा। खुदा ने बुजुर्ग मूसा से कहा कि मैंने उन लोगों की आवाज सुनी है, उन बनी इसराइली लोगों की आवाज सुनी है, उनके कराने चलाने की आवाज सुनी है। सो बुजुर्ग मूसा तो उठ और जा मिस्र के अंदर, क्योंकि मैंने उनकी आवाज सुनी है। उन्हें तू जाकर वहां से निकाल ताकि वो मेरी इबादत
قیادت کر سکیں، اور اسی طرح خدا کے حکم کے مطابق خدا کا بندہ، خدا کا سورما جو بہت قوت والا تھا، جسے خدا نے بڑی برکت دی ہوئی تھی اور علم اس کے پاس اتنا تھا کہ آج تک اتنے علم والا شخص بائبل مقدس میں ہمیں نہیں نظر آتا۔ موسیٰ جو بزرگ موسیٰ تھا، بہت ہی پڑھا لکھا شخص تھا، دیانتدار شخص تھا، وفادار شخص تھا، اور خدا کے آئین اور قوانین کو ماننے والا تھا، اور اس کے ساتھ اس کا بھائی ہارون اور اس کی فیملی جو ہے وہ بھی ساتھ تھی، اور اس کی بہن جو مریم وہ بھی ساتھ تھی، بہت سارے اور بھی لوگ تھے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اپنے بندے سے جو کہا اور اس نے ویسے ہی کیا، اور بنی اسرائیلی قوم کو نکالنے کے لیے وہ مصر میں چلا جاتا ہے، اور مصر میں جا کے فرعون کو کہتا ہے، فرعون کو یہ کہتا ہے کہ خداوند نے کہا ہے کہ لوگوں کو جانے دے، اور وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون کا دل جو ہے وہ بہت سخت دل ہو گیا ہے۔ وہ اسرائیلی قوم کو جس سے خدا محبت کرتا ہے، اور خدا نے جو وعدہ کیا ہے کہ اس اسرائیل کے گھرانے میں سے میں ایک منجی کو لاؤں گا، اور اس منجی کو لانے کے لیے خدا کا یہ منصوبہ تھا تاکہ بنی اسرائیلی قوم جو ہے وہ آزاد ہو سکیں۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی دنیا میں جو ہے وہ لوگ سیری میں جا رہے ہیں، لوگ اس نجات کی خوشخبری کو جاننے کے لیے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بزرگ موسیٰ نے ویسا ہی کیا جیسے خدا نے بنی اسرائیلی قوم کو کہا تھا کہ میں تمہیں لے آؤں گا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے بڑی بڑی آفتیں جو ہیں وہاں لائیں، اور فرعون کا دل جو ہے پھر بھی سخت رہا، اور آخرکار فرعون کو شکست ہوئی، اور اس کی مایوسی یہاں تک آ گئی کہ جب اس کا بیٹا مر گیا تو اس نے پھر بھی ہٹ درمی کی، اور اس نے پھر بھی خدا کی مخالفت کی، اور اپنے معبودوں کو بلاتا رہا، اپنے دیوتاؤں کو بلاتا رہا کہ کسی نہ کسی طریقے سے میرا بیٹا جو ہے وہ زندہ ہو جائے۔ لیکن یہ خداوند کا منصوبہ تھا کہ خدا ایک ایسے بیٹے کو لانا چاہتا ہے جو اب تک بادشاہی کرے گا، اور فرعون کا بیٹا جو ہے وہ بادشاہی نہیں کر پایا، اور اس کا بیٹا مر گیا، اور وہ نہایت ہی رنجیدہ ہوا، اور فرعون کو غصہ آیا، اور جب بزرگ موسیٰ جو ہے بنی اسرائیلی قوم کو لے کر آ جاتا ہے تو وہ ان کے پیچھے پیچھے بھاگتا ہے تاکہ بنی اسرائیلی قوم کو دوبارہ غلامی کے جوے میں لائے۔ اور خدا جو ہے بنی اسرائیلی قوم کے ساتھ تھا، صبح دوپہر شام ہر وقت ہر لمحہ خدا اپنے لوگوں کو روٹی دیتا، پہننے کے لیے جوتیاں اور کپڑے دیتا، اور اچھے اچھے بٹیر اور خوراک دیتا، اور اپنے لوگوں سے محبت کرتا۔ خدا آج بھی بنی اسرائیلی قوم سے، اہل یہود سے، عالمگیر کلیسیا سے، غیر اقوام سے، جہاں جہاں خداوند کی آواز جاتی ہے، خدا آج ان سے بھی کلام کرتا ہے، خدا ان سے بھی پیار کرتا ہے، خدا ان کو بھی اسیری سے نکالنا چاہتا ہے، خدا ان کو بھی غلامی سے نکالنا چاہتا ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ میرے لوگ جو ہیں عزیزو، خداوند یہ چاہتا تھا کہ جیسے خداوند بنی اسرائیلی قوم سے کلام کرتا ہے، کہتا ہے کہ یہ میرے لوگ ہیں، خدا آج بھی یہ تقاضا کرتا ہے کہ میرے لوگ جو ہے میری طرف آئیں۔ اور یہی خدا چاہتا تھا کہ جیسے خدا نے بزرگ موسیٰ کو حکم دیا تھا کہ بنی اسرائیلی قوم سے میرے لوگوں کو لائے، آج خداوند اپنے بیٹے کے وسیلے سے کہتا ہے کہ میرے لوگ میری طرف آئیں۔ عزیزو، خداوند یہ چاہتا ہے کہ آپ توبہ کریں، اقرار کریں، اور خداوند یسوع مسیح کو پہن لیں، کیونکہ خداوند کی یہی مرضی ہے، اور خداوند کا یہ جو بیٹا یسوع مسیح اس دنیا میں آیا ہے، اس کے منہ سے جو بھی ارشاد ہوا ہے، اس نے یہ کہا کہ میں تھکے ماندوں اور بجھے ہوئے لوگوں کے لیے آیا ہوں، کھوئے ہوئے لوگوں کے لیے آیا ہوں، حلیموں کے لیے، عاجزوں کے لیے، کمزوروں کے لیے، بے وجودوں کے لیے آیا ہوں۔ اور خدا نے کہا کہ جو کچھ میں بیٹے سے کہوں گا وہ کہے گا۔ آج بیٹا جو کچھ بھی کہتا ہے، آج وہ اپنے باپ کی مرضی سے کہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے، میں اور باپ ایک ہیں۔ جب خداوند یسوع مسیح وہ بیک وقت باپ بھی ہے، بیک وقت بیٹا بھی ہے، اور بیک وقت روح القدس بھی ہے۔ سو باپ، بیٹا اور روح القدس ایک ہیں، ان کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن خدا نے اپنے بیٹے کو اس لیے بھیجا کیونکہ خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے، خدا نے ظاہر کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ کلام اقدس میں لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے اکلوتے بیٹے کا جلال۔ سو خدا ہمیں برکت دے تاکہ ہم
खुदावंद यीशु मसीह की बातों को, खुदावंद के आइन को, कवानीन को समझ सकें और हम समझ सकें कि जो अहद अतीक के अंदर खुदावंद खुदा ने वादा किया था कि मैं बनी इस्राएली कौम से तुम्हारे लिए एक नबी को लाऊंगा, वो खुदावंद यीशु मसीह हैं। इसके अलावा कोई और नबी ना था और ना है। अब यीशु मसीह की दूसरी आमद सानी करीब है। सो आए हम अपने आप को तैयार करें रूहानी तौर पर, बातनी तौर पर, और अपनी जिंदगी खुदावंद को दें और कलीसियाओं के अंदर इस बात का ऐलान करें कि मसीह यीशु जो कल, आज, बल्कि अब तक यकसा है, वो जो कल कलाम करता था वो आज भी कलाम करता है। जो खुदा ने आज आपको बरकत दी है, उस बरकत को कौमों को बिलों तक शेयर करें, तौबा करें, इकरार करें, बपतिस्मा लें और हमेशा की जिंदगी हासिल करें। खुदा इस कलाम के वसीले से आप सबको बड़ी बरकत दे। खुदा आपके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल।